अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मुर्शिद टॉक्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आमीन। आप सब की दुआओं से मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। वैसे आजकल मौसम तो काफ़ी चेंज हो गया है, ऐसे महसूस हो रहा है सर्दी रही ही नहीं है। जनवरी के मंथ में तो सर्दी काफ़ी ज़्यादा थी, अब वैसे सर्दी नहीं रही। जनवरी के मंथ में थोड़ा बीमार रहा हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक हफ़्ता हो गया है, मैं अब बिल्कुल फिट हूँ और उम्मीद है आप सब भी ठीक होंगे। चलें जी, आज की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर कोई इंसान आपको छोड़ के चला जाता है, आपको धोखा दे देता है, उसके बाद आपको बार बार इग्नोर कर रहा होता है, तो इस मामले में आपको क्या करना चाहिए? तो आज मैंने इस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करनी है। अगर आप इस वजह से बहुत परेशान हैं, किसी ने आपको धोखा दे दिया है, किसी ने आपको छोड़ दिया है, अब वो आपको इग्नोर कर रहा है, तो आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। वैसे आजकल ये ट्रेंड चला हुआ है, आजकल इंसान इंसानों से बहुत जल्दी लव लगा लेता है, बहुत जल्दी दोस्ती कर लेता है, बहुत जल्दी अपने जज्बात उसको शेयर कर लेता है और बहुत ही जल्दी इंसान दूसरे इंसान के साथ मोहब्बत में मुब्तला हो जाता है। और इस कदर मुब्तला हो जाता है, अगर दूसरा इंसान उस इंसान को छोड़ दे या धोखा दे दे, नौबत यहाँ तक आ जाती है वो इंसान खुदकुशी करने पे तुल जाता है। उसके अलावा इंसान कहीं का नहीं रहता। इंसान ऐसे समझता है कि मेरी पूरी दुनिया वही इंसान था जिससे मैंने इतनी लो लगाई थी, इतना इश्क किया था, इतना प्यार किया था, इतनी मोहब्बत की थी। उस इंसान ने मुझे धोखा दे दिया, छोड़ दिया। वो कहता है कि इससे बेहतर है मैं मर जाऊं। तो आप अगर ऐसा सोच रहे हैं, इस चीज़ का आप शिकार हैं, तो आपने हरगिज़ ऐसा नहीं करना। पहली बात तो यह है, अल्लाह पाक का भी फरमान है, हदीस नबवी भी है कि खुदकुशी करना हराम है। अगर एक इंसान आपको छोड़ के ज़िंदगी से चला भी गया है तो क्या हुआ? क्या दुनिया ख़त्म हो गया है? क्या दुनिया उसी इंसान के ऊपर ही थी? वो चला गया तो आपने समझा दुनिया ही ख़त्म होगी। तो ऐसा क्यों सोचते हैं? इस सोच से बाहर निकलें और दुनिया को एंजॉय करें। दुनिया बहुत वसी है, दुनिया में बहुत अच्छे अच्छे आपको और मिल जाएंगे। एक चला गया तो क्या हो गया? एक की वजह से आप बंद कमरे में अलग बैठे हैं, ना खा रहे ना पी रहे, आपको होश ही नहीं है। आप कहते हैं वो वापस आएगा तो मैं ठीक होऊंगा। अगर वो आपके साथ इतना मुखलिस होता तो वो आपको छोड़ के जाता? अगर वो आपके साथ इतना मुखलिस होता, वो आपको छोड़ के जाता? हरगिज नहीं जाता। अब वो छोड़ के चला गया, इट मीन आप उसे डिज़र्व नहीं करते, वो आपके लायक नहीं है। अगर वो आपके लायक होता तो वो आपके साथ होता। तो इसीलिए एक इंसान अगर आपको छोड़ के चला गया है, आप टेंशन फ्री हो जाएं, अपनी लाइफ को एंजॉय करने की कोशिश करें। आजकल ये भी ट्रेंड चला हुआ है कि मर्द औरत की मोहब्बत में मुब्तला हो जाता है या औरत मर्द की मोहब्बत में मुब्तला हो जाती है, तो नौबत यहाँ तक पहुँच जाती है कि जब उनके पेरेंट्स को इस बात का पता चलता है तो क्या होता है, पेरेंट्स तो सीधे रास्ता दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन बच्चे क्या कहते हैं, नहीं मैंने इसी को हासिल करना है, कुछ भी हो जाए मुझे ये ही चाहिए। तो मेरे दोस्तों, इस मामले में आप अपने वालिदैन की रहनुमाई लाजमी लिया करें। लाजमी नहीं है कि आप ठीक होते हैं, आपके वालिदैन भी ठीक हैं, वो तो आपसे बड़े हैं। पहले तो वो दुनिया में आए थे, फिर बाद में आप आए हो, आपको क्या पता। इस्लाम ने मर्द और औरत दोनों को पसंद की शादी करने का इख्तियार दिया। ये मैं भी बात मानता हूँ, सब मानते हैं, ये बात ठीक है। लेकिन आप जिस नज़रिए से आप देखते हैं, ठीक है ना, आप कहते हैं कि ये मेरे लिए ठीक है, और वैसे ही नज़रिए से आपके वालिदैन देखते हैं, वो कहते हैं ये ठीक नहीं है। हमेशा आप कोई भी ज़िंदगी का फ़ैसला लेने जा रहे हैं तो सोच समझ, कभी भी जल्दबाजी नहीं करना। कोई भी फ़ैसला करना है तो जल्दबाजी आपने बिल्कुल नहीं करनी।
اگر آپ جلد بازی کر لیں گے آپ کسی کی محبت میں مبتلا ہو جائیں گے، شکار ہو جائیں گے، ایک وقت آئے گا وہ چھوڑ کے چلا جائے گا۔ جب وہ چھوڑ کے چلا جائے گا پھر آپ روئیں گے، پیٹیں گے، آپ ایک ایک کو سنائیں گے وہ مجھے یہ کر گیا، دھوکہ دے گیا، یہ کر گیا، وہ کر گیا۔ آپ نہ اس کے ساتھ اتنا کلوز ہوتے اور نہ یہ نوبت آتی، آپ اس کے ساتھ اس قدر کلوز ہو جاتے ہو، اسی وجہ سے جب وہ چھوڑ کے جاتا ہے پھر آپ کو بہت زیادہ رونا پڑتا ہے۔ میری بات غور سے سنیں، دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے انسان کی رضا، ایک ہوتی ہے اللہ کی رضا۔ اور انسان کی رضا کیا ہوتی ہے؟ من چاہی محبت۔ انسان کہتا ہے جو میری من چاہی محبت ہے وہ مجھے مل جائے، لیکن اللہ کہتا ہے نہیں، یہ تیرے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس لیے جو اللہ پاک فیصلہ کرتا ہے وہ آپ کو اس فیصلے کو قبول کرنا چاہیے، اور ایک وقت آئے گا جب آپ اسے قبول کر لیں گے، ایک وقت ایسا بھی آئے گا جو اللہ کا فیصلہ ہوگا، آپ ضرور کہیں گے کہ واقعی یہ فیصلہ اس سے بہتر ہے۔ اس کے بعد اگر وہ انسان آپ کو بار بار اگنور کر رہا ہے تو آپ کو اپنی لائف میں مگن ہو جانا چاہیے، بیزی ہو جانا چاہیے۔ آپ ایک بندے کو اتنی امپورٹنس کیوں دے رہے ہیں جب وہ آپ کو کچھ بھی نہیں سمجھتا؟ بلکہ آپ کو تو ایسا کام کرنا چاہیے، اپنا ایسا مقام پیدا کرنا چاہیے، وہی شخص جس نے آپ کو چھوڑا ہے، دھوکہ دیا ہے، کچھ عرصے بعد وہی شخص کہے کہ کاش میری اس سے شادی ہو جاتی، کاش میری اس سے شادی ہو جاتی۔ تو اس لیے آپ اپنے آپ کو ٹائم دیں، خود کو ٹائم دیں، خود کو سب سے زیادہ اچھا سمجھیں، خود کو آل ان آل سمجھیں، کسی کے پیچھے مت بھاگیں، کسی کو اتنی زیادہ پریفرنس مت دیں بعد میں آپ کو رونا پڑے۔ آج ہماری جو ویڈیو میں نے آپ کو بات سمجھانی تھی، وہی بات یہ سمجھانی تھی، تو آپ اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اس انسان کو بلا دیں جو آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے، آپ اگنور کر رہے ہیں، جو بھی ہے آپ بھلا دیں، بالکل بھلا دیں۔ آپ اپنی فیملی کو ٹائم دیں، 5 وقت نماز پڑھیں، اللہ کے راستے پہ آ جائیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سچی محبت تو اللہ کے ساتھ کرنی چاہیے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا، نیک لوگوں کے ساتھ ہونی چاہیے۔ یہ محبت تو آج کل کے جو 4 دن کی محبت ہوتی ہے، جب 4 دن بعد وہ کسی اور کے ساتھ سیٹ ہوتا ہے اسے پھر وہ والی پہلی والی محبت بھول جاتی ہے، وہ کہتا ہے یہی محبت ہے میری۔ یہ کیا محبت ہے؟ کسی کے ساتھ آپ نے 2 دن چیٹ نہیں کی، کسی کے ساتھ 2 دن بات نہیں کی، آپ کہتے I fall in love with her, I fall in love with him۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے، محض ایک دھوکہ ہے۔ یہ آپ کے جذباتی فیصلے ہیں، اور اس دھوکے سے باہر نکلیں۔ میں آپ کو بار بار سمجھا رہا ہوں، آپ اس دھوکے سے باہر آ جائیں، اپنے آپ کو ٹائم دیں۔ You are better than him or her۔ آپ اس سے بہتر ہیں، اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنی ہیلتھ امپروو کریں۔ کیوں ایک کونے میں پڑے ہوئے ہیں؟ کیوں رو رہے ہو؟ ہائے مجھے یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، کھانا نہیں کھا رہے۔ سب کچھ بھلا دو، نئی زندگی سٹارٹ کرو۔ ایک بار سٹارٹ کر کے تو دیکھو، تو انشاءاللہ آپ کو ایسا انسان ملے گا، آپ کو ہوگے کہ میں تو بہت خوش قسمت ہوں، اگر وہ مل جاتا تو میرے ساتھ کیا ہوتا۔ یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اور اللہ کے فیصلے پہ آپ راضی رہو۔ تو امید ہے ایک نہ ایک دن آپ کو بہت اچھا انسان ملے گا۔ اسی بات سے میں اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ آپ سب خوش رہیں، جہاں بھی رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھیں، جتنا ہو سکے اپنی فیملی کو اور خود کو ٹائم دیں۔ یہ 2-4 دن کی محبت سے دور ہو جائیں، ان چیزوں میں کچھ بھی نہیں رکھا، سب فضول ہیں، ٹائم پاس ہے۔ یہ واٹس ایپ ہو گیا، فیس بک ہو گیا، یا یہ جو آج کل اینڈرائڈ موبائل آئے ہوئے ہیں، یہ جو ویڈیو کال پہ لگ جاتے ہیں، ان چیزوں سے باہر آ جاؤ، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، آج کی ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔